साहब मैं गुजारिश करूँगी मोहतरम जनाब अहमद मसूद साहब से कि वो अपना कलाम पेश फरमाएं। आप बैठ जाएं, नहीं तो मैं थक जाऊंगा। मैं यूनिवर्सिटी के जो मोहतमिम हैं, जो मुंतजिम हैं, उनको इस अजीम शान और तवीलो अरीज मुशायरे की दिल से दाद देता हूँ और मुबारक देता हूँ। मुशायरा जितना बड़ा है, इत्तेफाक से वक्त उतना ही थोड़ा है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं मुख्तसर अर्ज करूँगा। मुझे आपसे, क्योंकि मेरी सारी जिंदगी उम्र गुजरी है इसी दश्त की पहनाई में, क्योंकि मैं तो एक उस्ताद हूँ, फारसी पढ़ाता रहा हूँ और अब फारसी का चलन नहीं रहा। हम फारसी से भी दूर हो गए हैं और इकबाल से भी दूर हो गए हैं। ये बहुत बड़ी ट्रेजेडी है। बहरहाल ये बातें फिर होंगी। हाँ, फारसी का जिक्र आ रहा था तो एक फारसी का लफ्ज है बरगरीज। बरगरीज का मतलब है वो मौसम जिसमें पत्ते झड़ते हैं, यानी खज़ां का मौसम। आइए आइए, भूले से हो गई है अगरचे ये इससे बात, ऐसी नहीं ये बात जिसे भूल जाइए। है किस बला का फोटोग्राफर सितम ज़रीफ, मैयत से कह रहा है जरा मुस्कुराइए। मैयत से कह रहा है आजी अजीजा। बरगरीज तो तवज्जो फरमाइए, बरगरीज मैंने पतझड़ और उनके बगैर फसल बहारां भी बरगरीज, यानी उनके बगैर बहार भी खज़ां है, उनके बगैर फसल बहारां भी बरगरीज। वो साथ बैठ जाएं तो रिक्शा भी मर्सिडीज, वो साथ बैठ जाएं तो रिक्शा भी मर्सिडीज। मेरी समझ में आ गया सारा मुआमिला, लड़की ने जब कहा किसी लड़के से बदतमीज। मेरी समझ में आ गया सारा मुआमिला, लड़की ने जब कहा किसी लड़के से बदतमीज। आजकल ये ख्याल किया जाता है कि तालिब इल्म अब किताबें नहीं पढ़ते। मैं नहीं मानता, मेरा वोट आपकी तरफ है। और मुलाहिजा कीजिए आपकी तारीफ में ये इधर भी रुख है। किताब से है अजीजों का राबिता कायम, मैं ये समझता हूँ किताब से है अजीजों का राबिता कायम। वो इससे अब भी बहुत फायदा उठाते हैं। कभी क्लास में आते थे साथ लेके इसे, अब इम्तिहान के कमरे में लेके जाते हैं। अब इम्तिहान के कमरे में लेके जाते हैं।
عزیزان من، اس عید پہ قربان کیا میں نے جو دمبا، اس عید پہ قربان کیا میں نے جو دمبا، اس نیک کمل کا میرے مولا مجھے پھل دے، یا رب میں نہیں اور کسی چیز کا طالب، جتنا بھی ثواب اس کا ہے ڈالر میں بدل دے، جتنا بھی ثواب اس کا ہے ڈالر میں بدل دے۔ شیخ قطع سنیے، امریکہ سے جو روشنی آتی رہی پہ امریکہ سے جو روشنی آتی رہی پہ ہم اس پہ دل و جان سے فدا ہوتے رہے ہیں۔ کیا اس میں کوئی شک ہے کہ ایوب سے اب تک ہم لوگ مشرف بضیاء ہوتے رہے ہیں؟ کیا اس میں کوئی شک ہے کہ ایوب سے اب تک ہم لوگ مشرف بضیاء ہوتے رہے؟ میں نے ایک دن کے اخبار کی 4 خبریں اپنی مرضی سے جس ترتیب سے پڑھی، سنیے کہ پہلی خبر ہے وزیر خارجہ ترکی کے دورے پر ہیں کل سے۔ پہلی خبر، وزیر خارجہ ترکی کے دورے پر ہیں کل سے، گھروں میں گیس کی بندش مسلسل ہو گئی ہے، گھروں میں گیس کی بندش مسلسل ہو گئی ہے۔ کوئی تیسری خبر، کوئی خطرہ نہیں ہے آمریت کا، وطن میں نصیب و لال کی البم مکمل ہو گئی، کوئی خطرہ نہیں ہے آمریت کا، وطن میں نصیب و لال کی البم مکمل ہو گئی ہے۔ اور نوجوانوں کے لیے گزرا ہوں اس گلی سے تو پھر یاد آ گیا، گزرا ہوں اس گلی سے تو پھر یاد آ گیا، اس کا وہ التفات، یعنی توجہ، اس کا وہ التفات عجب التفات تھا، رنگین ہو گیا تھا بہت ہی معاملہ۔ پھینکا جب اس نے پھول تو گملہ بھی ساتھ تھا، پھینکا جب اس نے پھول تو گملہ بھی ساتھ تھا، سود در سود دے کے ہنستے روتے ہو، سود در سود دے کے رو گے، یہ مصیبت نظر نہیں آتی، اور قرض پر قرض لے کے ہنستے ہو، شرم تم کو مگر نہیں آتی، اور سود در سود دے کے رو گے، یہ مصیبت نظر نہیں آتی، قرض پر قرض لے کے ہنستے ہو، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ یہ روز آتا ہے، آج فلاں چیز کا عالمی دن ہے، ایک دن آیا کہ یہ ہاتھ دھونے کا عالمی دن، اور مجھے پڑھ کے میرا خون کھول اٹھا۔ اس قوم کو بتا رہے ہو جس پر 5 وقتہ وضو فرض ہے، آپ اسے کہہ رہے ہیں ہاتھ دھونے کا؟ جی میں نے اس پر عمل کیا، فوراً اتنا ستھرا تھا مشورہ، گویا ہاتھ دھونے کا عالمی دن تھا، اس لیے میں نے منہ نہیں دھویا، اس لیے میں نے منہ نہیں دھویا۔ ہاں جی، ایک بات منظور ہے، ذرا آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، منظور ہے وزیر خزانہ کا تذکرہ، منظور ہے وزیر خزانہ کا تذکرہ، لفظوں سے کھیلتا ہوں، یہ میرا شعار ہے،
डॉलर से हरफ लाम हटाया तो दोस्तों बाकी जो रह गया है फकत लफ्ज डाल, बाकी जो रह गया है फकत लफ्ज। एक शेर गजल के शेर हैं, फराज साहब की एक गजल है, इश्क भी एक करिश्मा है फसू है यूं है, इश्क भी एक करिश्मा है फसू है यूं है। तो मैंने इसकी पैरोडी लिखी है, ये जो हर रोज हुए जाते हैं अंडे महंगे, ये भी एक सिलसिला कुकड़ हुआ है। ये जो हर रोज हुए जाते हैं अंडे महंगे, ये भी एक सिलसिला कुकड़ हुआ है यूं है। हमने हर रोज सुनाई उसे विपता अपनी, उसकी जानिब से कोई हाँ न हुआ। हमने हर रोज सुनाई उसे विपता अपनी, उसकी जानिब से कोई हाँ है ना हुआ यूं है। उसके कानों पे नहीं रेंगती देखी हमने, ये भी अनका की तरह की कोई जूं है यूं है, ये भी अनका की तरह की कोई जूं है। शेर सुनिए, ये जो मौजूद है बस इसको गनीमत जानो, ये जो मौजूद है बस इसको गनीमत जानो। गर्चे पानी नहीं पर टूटी में शू है, ये जो मौजूद है बस इसको गनीमत जानो। गर्चे पानी नहीं पर टूटी में शू है यूं है। नहीं इतना भी तलफ्फुज़ बेतफावुत तनवर, तू जो उर्दू में है पंजाबी में तू है, तू जो उर्दू में है पंजाबी में तू। आखिर में मैं नहीं पूछता फरमाइश क्या है, मैं खुद बनैन सुना देता हूँ। हाँ जी, ये बनैन जो है ये कोई कपड़े का टुकड़ा नहीं है, ये असल में मगरबी तहजीब है जिसे हम पहनने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमें पूरा नहीं आ रहा। मैं गया कनाडा तो एक 4 साला बच्ची ने मुझे ये मेरी नज़्म सुनाई तो मैं बड़ा हैरान हुआ। उसके वालिद ने कहा हैरत की ये बात नहीं, हैरत की ये बात है कि जब इसने याद की थी ये 2.5 साल की थी। तो अब मेरा ख्याल है आपको भी आती होगी। बनैन लैन जानते हो, बनैन लैन जानते हो, बनैन लैके आते हो, पांदे हो ते पहनती नहीं, पै जाए ते लैनी नहीं, ते ले जाते दूजी बारी पान जोगी बनैन मैं देंगा। पाओगे तो पै जाए, लाओगे तो ले जाए, ले जाते दूजी बारी पान जोगी। बनैन मेरी वधिया, बनैन मेरी टाप दी, ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਆਵੇ ਦਿਖੇ ਆਂਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਵੇ ਅਸਲੀ ਤੇ ਮੂੰਹ ਪਈ ਬੋਲਦੀ ਧੁੱਪ ਨਾਲ ਗੋਰੀ ਲੱਗੇ ਰੱਸੀ ਉੱਤੇ ਡੋਲਦੀ। ਜਿੰਨੇ ਮਰੇ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਹੰਡਾ ਲਓ, ਫਿਰ ਭਾਵੇਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਚੰਗਿਆ ਬਣਾ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। अच्छा, छोटी सी एक नज़म पंजाबी की, नक जे मथे उत्ते होता भाई हो सकता था
وہ خالق ہے، جس طرح چاہتا بناتا۔ اس نے تو ایک قوم کو بندروں میں تبدیل کر دیا، نک جو متھے اتے ہوتا، اور اس نے بڑی قدرت والا ہے، وہ سب سے زیادہ نک جو متھے اتے ہوتا، کان جو تون دے پیچھے ہوتے، اکھاں ہوندیاں موٹے ہوتے، وکھی وچ ایک پوچھل ہوندی، نو جے گٹیاں ہوتے ہوتے، گوڈے دی تھاں پسلی ہوندی، پسلی دی تھاں گوڈا ہوندا، بندہ کڈا کو جاوندا، ایڈا کوکم نکا ہوندا، بجو بھی جے ویندا اونوں ڈاڈا ہکا بکا ہوندا۔ تے صدقے جائیے سونے رب دے، جس نے خاص کرم فرمایا، مٹی دے اس باوے تائیں کیڈا صورت مند بنایا۔ یہ میں نے آپ کو ایک آیہ مبارکہ کی تفسیر سنائی ہے، لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ۔ عزیزو، آخر میں بیٹھے ہوئے ہیں آپ، تو بچے کہتے ہیں جی ہمیں کوئی نصیحت کیجئے، تو ایک ہی نصیحت ہے، اور وہ نصیحت ہے ایک حدیث مبارکہ کہ خیر الناس من ینفع الناس، بہترین انسان وہ ہے جس کی ذات سے دوسروں کو فائدہ پہنچے۔ آپ اس کو ہمیشہ، سارا جرم اس بات سے پیدا ہوتا ہے کہ میرا فائدہ ہو۔ چور چوری کرتا ہے فائدے کے لیے، ڈاکہ مارتا ہے فائدے کے لیے، جھوٹ بولتا ہے، سارے جرم اپنے ذاتی فائدے کے لیے ہوتے ہیں۔ اگر دوسروں کا فائدہ عزیز ہو جائے تو جرائم ختم ہو جائے۔ یہ حدیث بہت گہری حدیث ہے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم دوسروں کا فائدہ سوچیں۔ بہت مہربانی۔ بہت شکریہ جناب انور مسعود صاحب، مشاعرہ اپنے اختتام کو پہنچتا